अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ साथियों, मैं आपका दोस्त हकीम एजाज़ अज़ीमी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। FTJ यानी फ़ाज़िल अल-तिब वल जराहत के 4 साला कोर्स के वीडियो लेक्चर्स के साथ हम इल्मुल अदविया यानी हर्बल मेडिसिन्स के बारे में सीख रहे हैं और ये हमारा 26वां लेक्चर है। हम अपने आज के लेक्चर में मुग़ल्लिज़ यानी रतूबात को गाढ़ा करने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे। गुर्दा व मसाना में बनने वाली पथरियों को तोड़कर रेज़ा रेज़ा करके जिस्म से खारिज करने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे। आंतों में, रगों में या मसामात में बनने वाले सुद्दों यानी रुकावटों को तहलील करके जिस्म से खारिज करने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे। जिस्म में पैदा होने वाले फोड़ों यानी ओराम को फाड़ने वाली और उनसे फासिद रतूबात को खारिज करने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे और बहते हुए खून को रोकने यानी जिस्म में चिपकने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरे YouTube चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। चलिए बढ़ते हैं अपने आज के लेक्चर की जानिब और सबसे पहले सीखने की कोशिश करते हैं कि मुग़ल्लिज़ यानी रतूबात को गाढ़ा करने वाली दवाएं कौन सी होती हैं। मुग़ल्लिज़ या रतूबात को गाढ़ा करने वाली दवाएं ऐसी दवाएं होती हैं जो अपने मादा की कसाफत से यानी मुग़ल्लिज़ तासीर से अखलात की रकीक रतूबात को गाढ़ा कर देती हैं। ऐसी दवाओं को मुग़ल्लिज़ दवाएं कहा जाता है। ये दवाएं ख़ास तौर पर मादा मनविया और दूध को गाढ़ा करने की क़ुव्वत रखती हैं। इन दवाओं के इस्तेमाल से मर्दों में मादा मनविया की पैदाइश में इजाफ़ा होकर मादा मनविया गाढ़ा हो जाता है। जरियान, रिक्कत मनी, ज़कावत हिस्स और सूरत अंजाल जैसे अमराज रफ़ा हो जाते हैं। इसके अलावा औरतों में दूध की पैदाइश बढ़ जाती है और दूध में इजाफा हो जाता है। इन दवाओं में सालब मिस्री, बैमन सुर्ख व सफ़ेद, तोदरी सुर्ख व सफ़ेद, मूसली स्याह व मूसली सफ़ेद, अस्पगोल, ताल मखाना, संघाड़ा, शक्करकंद, शकाकल मिस्री, बलूत, सतावर, खस्ता जामन और इमली और समंदर सोख वगैरह शामिल हैं। ये तमाम दवाएं जिनका आपके सामने जिक्र किया गया या जिनकी आपको तस्वीर दिखाई गई हैं, ये मुग़ल्लिज़ दवाएं हैं यानी जिस्म में रतूबात की पैदाइश को बढ़ा देती हैं। जब जिस्म में रतूबात बहुत ज़्यादा पतली हों और उनके पतला हो जाने की वजह से उनका इखराज जारी हो जाए, जैसे जरियान का मर्ज़ लाहक हो जाए, या जिस्म में मादा मनविया की पैदाइश बहुत कम हो, स्पर्म्स की पैदाइश बहुत कम हो, स्पर्म्स कमज़ोर हों, रिक्कत मनी का मर्ज़ हो, सूरत अंजाल का मर्ज़ हो या औरतों में दूध की पैदाइश की कमी हो, तो ऐसी तमाम सूरतों में ये तमाम दवाएं मुफ़रद सूरत में या मरकब सूरत में इस्तेमाल करके उन अमराज को रफ़ा किया जा सकता है। और बहुत सारे ऐसे अमराज जो रतूबात के पतला होने की वजह से पैदा होते हैं, ख़ास तौर पर नौजवानों में कुछ ऐसे अमराज पैदा हो जाते हैं जिसमें जरियान जैसा मर्ज़ लाक हो जाता है। तो इस मर्ज़ से नौजवान शदीद नफ्सियाती दबाव का शिकार हो जाते हैं या मादा मनविया के पतला होने की वजह से अगर सूरत अंजाल का मर्ज़ लाक हो जाए तो ये शदीद नफ्सियाती दबाव का बायस बनता है। तो ऐसी सूरत में ये तमाम दवाएं अपने करीबी महालिज के मशवरा से मुफरद हालत में या मरकब सूरत में इस्तेमाल करके इनसे फ़ायदा हासिल किया जा सकता है और इस तरह के अमराज से निजात हासिल की जा सकती है। और ऐसी औरतें जिनमें दूध की पैदाइश कम हो वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकती हैं। तिब के तालिब इल्म इन दवाओं को अच्छी तरह से पहचान लें, अच्छी तरह से समझ लें। ये तमाम दवाएं मुग़ल्लिज़ दवाएं हैं, ये तमाम दवाएं रतूबात को गाढ़ा करने वाली दवाएं हैं, ये तमाम वो दवाएं हैं जो जिस्म में रतूबात की पतला होने की वजह से जो अमराज लाक होते हैं उनको रफ़ा करने का बायस होती हैं। तो इनको हम जूम करके बड़ा करके देख लेते हैं ताकि आपको इनकी पहचान में आसानी हो। सबसे पहले ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं सालब मिस्री है, इसी तरह से ये बैमन सफ़ेद व बैमन सुर्ख, तोदरी सुर्ख व तोदरी सफ़ेद, मूसली स्याह, मूसली सफ़ेद, अस्पगोल, इसी तरह से ताल मखाना, संघाड़ा, शक्करकंद, शकाकल मिस्री, बलूत, सतावर वगैरह। और इसके अलावा जिन दवाओं के आपको नाम बताए ये तमाम दवाएं समंदर सोख वगैरह मुग़ल्लिज़ दवाएं हैं और इन दवाओं को इस्तेमाल करके जरियान, रिक्कत मनी, सूरत अंजाल वगैरह के मर्ज़ को रफ़ा किया जा सकता है। मर्दाना जरासीम की पैदाइश और क़ुव्वत को बढ़ाया जा सकता है और औरतों में भी इन दवाओं को इस्तेमाल करके दूध की पैदाइश को बढ़ाया जा सकता है। जी तो दोस्तों, जिस तरह से हमने इस स्लाइड में मुग़ल्लिज़ दवाओं के बारे में सीखा और ये जानने की कोशिश की कि मुग़ल्लिज़ यानी रतूबात को गाढ़ा करने वाली दवाएं कौन सी होती हैं, तो अब हम ऐसी दवाओं के बारे में सीखते हैं जो गुर्दा व मसाना में बनने वाली पथरियों को रेज़ा रेज़ा करके खारिज कर देती हैं। यानी ऐसी दवाएं जो अपनी मखसूस क़ुव्वत, सिफ़त और सलाहियत से जिस्म में दाखिल होकर गुर्दा में बनने वाली पथरियों को रेज़ा रेज़ा करके खारिज कर दें और गुर्दा व मसाना के इन्फेक्शन और सोजिश को दूर कर दें और गुर्दा और मसाना में पथरियाँ न बनने दें।
تو اس سلائیڈ میں ہم انہی دواؤں کے بارے میں سیکھیں گے۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اگلی سلائیڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ مفتت حسات یعنی پتھری کو توڑنے والی دوائیں کون سی ہوتی ہیں۔ یہ ایسی دوائیں ہوتی ہیں جو پیشاب کے ثقیل اجزاء کو آلات بول میں جمع ہونے سے روکتی ہیں، اور اگر کوئی سنگریزہ یا پتھری گردہ میں بن چکی ہو تو اسے ریزہ ریزہ کر کے جسم سے خارج کر دیتی ہیں۔ ان دواؤں کو مفتت حسات دوائیں کہا جاتا ہے، یعنی پتھری کو توڑنے والی دوائیں۔ عام طور پر یہ دوائیں اپنی صورت نوعیہ کے اثرات سے اور اپنی تیز کیفیت سے اثر انداز ہو کر پتھری کو خارج کرنے کا باعث ہوتی ہیں، یا پھر ان کے استعمال سے پتھری بننے ہی نہیں پاتی ہے۔ بعض اوقات جسم میں تیزابی مادوں کی موجودگی سے گردوں میں یوریٹ یا کیلشیم آکسیلیٹ کی پتھریاں بنتی ہیں، جن کے اخراج کے لیے جسم میں حرارت کو بڑھانا پڑتا ہے اور ساتھ کھاری ادویہ کی ضرورت پڑتی ہے۔ جبکہ اگر جسم میں کھاری پتھریاں بن رہی ہوں، گردوں میں اگر کھاری پتھریاں یعنی فاسفیٹس وغیرہ کی پتھریاں بن رہی ہوں، تو ان کے اخراج کے لیے تیزابی خصوصیات یا ترشی رکھنے والی دواؤں کو استعمال میں لایا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ کون کون سی دوائیں ہیں۔ سب سے پہلے کلمی شورا، جوکھار، روغن زیتون، سنگ یہود یا حجر الیہود، حب القلت یا کلت، تخم خربوزہ، خارخسک، تارا میرا، سرپھوکا، فلفل سیاہ، بالچھاڑ یا سنبل الطیب، پوست سنگدانہ مرغ، کٹکی۔ اس کے علاوہ برگ پتھر چٹا، سنگ سرماہی، پرسیاوشاں، شلجم، پیاز، پان، سرکہ، گندک کا تیزاب اور لیمو کا رس وغیرہ، یہ تمام ایسی دوائیں ہیں جو گردوں میں بننے والی پتھریوں کو ریزہ ریزہ کر کے جسم سے خارج کر دیتی ہیں یا پتھریاں بننے ہی نہیں دیتی ہیں۔ ان میں سے کچھ چیزیں ہماری روزمرہ کی غذا کا حصہ بھی ہیں، جس طرح سے کلت یا فلفل سیاہ یا روغن زیتون، یہ عام چیزیں ہیں جو گھروں میں دستیاب ہوتی ہیں۔ اگر ان کو اپنی روزمرہ کی غذا کا حصہ رکھا جائے یا گرمیوں کے موسم میں خربوزہ کا استعمال کیا جائے تو زیادہ تر یہ پتھریاں جسم میں بنتی ہی نہیں ہیں، گردوں میں نہیں بن پاتی ہیں، اور اگر یہ پتھریاں بن بھی جائیں تو ان کے استعمال سے وہ پتھریاں ریزہ ریزہ ہو کر خارج ہو جاتی ہیں۔ دیگر جو دوائیں بھی آپ کو تصاویر کے ساتھ اور نام جن کے آپ کو بتائے گئے ہیں، یہ تمام دوائیں گردوں میں بننے والی پتھری کو ریزہ ریزہ کر کے خارج کرنے کی قوت اور تاثیر رکھتی ہیں۔ اپنے قریبی معالج کے مشورہ سے ان دواؤں کو مفرد صورت میں یا مرکب صورت میں استعمال کر کے گردہ کی پتھری، سنگ گردہ و مثانہ کو رفع کیا جا سکتا ہے اور اس تکلیف سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے، یا ان دواؤں کو مخصوص مقدار میں استعمال کر کے گردوں اور مثانہ میں بننے والی پتھریوں کو بننے سے ہی روکا جا سکتا ہے۔ ان دواؤں کو بھی ہم زوم کر کے دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو ان کی پہچان میں آسانی رہے۔ سب سے پہلے آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں یہ کلمی شورا لمبی لمبی کرسٹل کی صورت میں ہمیں ملتا ہے، جوکھار، پھر روغن زیتون، حجر الیہود یا سنگ یہود، حب القلت یا کلت، تخم خربوزہ یعنی خربوزہ کے بیج، خارخسک، تارا میرا یا جرجیر جسے کہا جاتا ہے، سرپھوکا، فلفل سیاہ، سنبل الطیب یا بالچھاڑ، پوست سنگدانہ مرغ اور کٹکی وغیرہ، یہ تمام دوائیں جن کی تصاویر آپ کو زوم کر کے دکھائی ہیں یا جن کے نام آپ کے سامنے بیان کیے ہیں، یہ تمام دوائیں مفتت حسات دوائیں ہیں، یعنی پتھری کو توڑنے والی دوائیں ہیں۔ جب گردہ میں کوئی پتھری بن چکی ہو، گردہ میں درد ہو، گردہ میں دباؤ کی کیفیت ہو، یا کوئی پتھری ٹوٹ کر گردہ کی نالی میں پھنس چکی ہو یا مثانہ میں رک گئی ہو، تو یہ دوائیں استعمال کر کے ایسی تمام صورتوں میں فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے، مفرد صورت میں یا مرکب صورت میں ایک مناسب مقدار میں اپنے قریبی معالج کی مشاورت سے ان دواؤں کو استعمال کر کے سنگ گردہ اور مثانہ کو رفع کیا جا سکتا ہے۔ اور جو طب کے طلباء ہیں ان کے لیے یہ سمجھنا نہایت ضروری ہے کہ یہ تمام دوائیں جن کا ذکر ہم نے یہاں پہ کیا ہے اپنی مخصوص کیفیت، اپنے مخصوص ذوالخاصہ اثرات سے گردہ اور مثانہ کی پتھری کو رفع کرنے کی صفات رکھتی ہیں۔ ان میں سے کچھ دوائیں ایسی ہیں جو کھاری پتھریوں کو رفع کرنے کے لیے استعمال میں لائی جاتی ہیں، جبکہ زیادہ تر دوائیں ایسی ہیں جو کہ یوریٹ یا کیلشیم آکسیلیٹ کی پتھریوں کو جسم سے خارج کرتی ہیں۔ جی تو دوستو، اس سلائیڈ پہ ہم نے گردہ اور مثانہ سے پتھریوں کو توڑ کر ریزہ ریزہ کر کے خارج کرنے والی دواؤں کے بارے میں سیکھا۔ اب اسی طرح سے اگلی سلائیڈ میں ہم جسم میں خاص طور پر آنتوں میں پیدا ہونے والے سدے یعنی رکاوٹوں کو تحلیل کر کے خارج کرنے والی دواؤں کے بارے میں سیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ رگوں میں یا مسامات کے اندر کوئی رکاوٹ پیدا ہو جائے یا سدے بن جائیں تو ہم ان دواؤں کے بارے میں سیکھنے کی کوشش کریں گے، مثالوں کے ساتھ اور تصاویر کے ساتھ جو ان سدوں کو کھول دیتی ہیں، اور وہ امراض جو یہ سدے یا یہ رکاوٹیں پیدا کرتی ہیں ان امراض کو بھی رفع کر دیتی ہیں۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلی سلائیڈ کی جانب اور سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ سدے کھولنے والی دوائیں یا مفتح دوائیں
کون سی ہوتی ہیں؟ یہ ایسی دوائیں ہیں جو اپنی لطافت اور قوت محللہ سے جسم میں جلد جذب ہو کر آنتوں، رگوں اور مسامات کو کھول کر رکاوٹوں کو دور کر دیتی ہیں اور سدوں کو تحلیل کر کے خارج کر دیتی ہیں۔ اسی بدولت انہیں مفتح یعنی سدے کھولنے والی دوائیں کہا جاتا ہے۔ یہ دوائیں عموماً تاثیر میں گرم ہوتی ہیں یا حرارت کی طرف مائل ہوتی ہیں اور اپنی قوت تحلیل کی وجہ سے یہ دوائیں اندرونی اور بیرونی تمام فاسد مادوں کو، تمام سدوں کو تحلیل کر کے جسم سے خارج کر دیتی ہیں۔ اپنی اسی مخصوص قوت اور صفت کی بدولت انہیں مفتح دوائیں کہا جاتا ہے۔ مفتح یعنی سدے کھولنے والی دوائیں۔ ان دواؤں کو مثالوں کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں۔ ان دواؤں میں شاترہ، غارقون، بادیان و بیہ بادیان یعنی سونف اور سونف کے پودے کی جڑ، افسنتین، کباب چینی، افتمون یا تخم کسوس، زعفران، دارچینی، بیہ کاسنی یعنی کاسنی کے پودے کی جڑ، زنجبیل، عود سلیب، جاوتری، استخدوس، ترمس، اجمود، پکھان بید، زیرہ سیاہ، اجوائن دیسی، ہالون، خاکسی، انیسون، برنجاسف، صداب، اسخر، تخم خربوزہ، دار فلفل، جنب دستر، لہسن، پودینہ، بالچھڑ، مرمکی، بید انجیر اور تخم گزر وغیرہ شامل ہیں۔ جتنی بھی دواؤں کا آپ کے سامنے نام لے کر ذکر کیا یا جتنی بھی دواؤں کی تصاویر آپ کو دکھائی گئی ہیں سامنے سکرین پر، یہ تمام دوائیں مفتح دوائیں ہیں یعنی سدے کھولنے والی دوائیں ہیں۔ جب کبھی آنتوں میں فاسد رطوبات جمع ہو کر کوئی رکاوٹ پیدا ہو جائے، وہ رکاوٹ سدہ کہلاتی ہے جو فاسد رطوبات کے اجتماع سے پیدا ہوتی ہے۔ جب یہ سدہ بن جاتا ہے تو جسم سے پاخانہ کا اخراج رک جاتا ہے، گیسز کا اخراج رک جاتا ہے، معدہ اور آنتوں میں شدید دباؤ، درد اور مروڑ کی کیفیت ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت میں یہ مفتح یعنی سدے کھولنے والی دوائیں استعمال کر کے اس مرض کو رفع کیا جا سکتا ہے۔ ان دواؤں میں سے کوئی مفرد دوا یا ان دواؤں کے مرکبات تیار کر کے استعمال میں لائے جا سکتے ہیں۔ عموماً ان میں سے کچھ دواؤں کے تیار مرکبات بآسانی مارکیٹ سے دستیاب ہوتے ہیں، جس طرح سے یہاں پہ آپ کو میں نے جاوتری دکھائی، اسے بسباسا بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا تیار مرکب جوارش بسباسا کے نام سے دستیاب ہوتا ہے مارکیٹ میں۔ استخدوس آپ کو دکھائی، استخدوس کا تیار مرکب اطرف الاستخدوس کے نام سے بھی دستیاب ہوتا ہے۔ زنجبیل یا سونٹھ آپ کو دکھائی جس کا تیار مرکب جوارش زنجبیل کے نام سے مارکیٹ میں دستیاب ہوتا ہے، اور کچھ دیگر ایسے مرکبات بھی مارکیٹ سے دستیاب ہوتے ہیں جس میں ان میں سے زیادہ تر دوائیں شامل ہوتی ہیں۔ تو ان دواؤں کو اپنے قریبی معالج کے مشورہ سے استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ جب کبھی آنتوں میں سدے بن گئے ہوں یعنی کوئی رکاوٹ فاسد رطوبات کی وجہ سے بن گئی ہو، رگوں میں کوئی رکاوٹ یعنی فاسد رطوبات جمع ہو کر رگوں کو تنگ کرنے کا باعث بن رہی ہوں، دوران خون میں رکاوٹ کا باعث بن رہی ہوں، یا جلد کے نیچے مسامات کو بند کرنے کا باعث بن رہی ہوں، تو یہ تمام دوائیں ایسی صورت میں استعمال میں لائی جا سکتی ہیں۔ یہ اپنی مخصوص قوت محللہ سے جسم میں جلد جذب ہو جاتی ہیں، آنتوں، رگوں اور مسامات کو کھول دیتی ہیں، ان تمام سدوں کو، ان تمام فاسد رطوبات کو تحلیل کر کے خارج کر دیتی ہیں۔ وہ تمام امراض جو مسامات کے بند ہونے کے باعث، رگوں کے تنگ ہونے کے باعث یا آنتوں میں سدہ بننے کے باعث پیدا ہوتے ہیں، ان امراض کو یہ دوائیں رفع کر دیتی ہیں۔ ان دواؤں کو بھی زوم کر کے دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو ان کی پہچان میں آسانی رہے۔ سامنے اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں شاترہ کی آپ کو تصویر دکھائی گئی ہے، غارقون جو کہ صنوبر کے درخت پر پیدا ہونے والی ایک قسم کی کھمبی ہے، سونف اور سونف کے پودے کی جڑ، اسی طرح سے افسنتین، کباب چینی، افتمون یا آکاس بیل اور اس کے جو چھوٹے چھوٹے بیج ہوتے ہیں انہیں تخم کسوس کہا جاتا ہے، اسی طرح سے زعفران، دارچینی، بیہ کاسنی یعنی کاسنی کے پودے کی جڑ، زنجبیل، عود سلیب، جاوتری یا بسباسا اور استخدوس وغیرہ، یہ تمام دوائیں سدے کھولنے کا باعث ہوتی ہیں اور ان امراض کو رفع کر دیتی ہیں جو ان سدوں کے باعث جسم میں پیدا ہوتے ہیں۔ یہ تو ساتھیو اس سلائیڈ پہ آپ کے سامنے ہم نے سدے کھولنے والی یعنی مفتح دواؤں کا ذکر کیا، مثالوں اور تصاویر کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کی۔ اب ہم اگلی دو سلائیڈ میں مفجر یعنی ورموں کو پھاڑنے والی دواؤں کے بارے میں سیکھیں گے اور جسم کے اندر داخل ہو کر چپکنے والی یعنی مغری دواؤں کے بارے میں سیکھیں گے۔ یہ تمام دوائیں ہم تصاویر کے ساتھ اور مثالوں کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اگلی سلائیڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ مفجر اور مغری دوائیں کون سی ہوتی ہیں۔ مفجر یا اورام کو پھاڑنے والی دوائیں ایسی دوائیں ہوتی ہیں جو اپنی تیزی اور حرارت سے ورموں کو پکا دیتی ہیں
वर्म पकने की बायस जल्द फट जाते हैं, या जो वर्म पहले से पके हुए हों ये दवाएं उनको फाड़ने का बायस होती हैं, जिसके बायस उन वर्मों में मौजूद तमाम फासिद मादे, फासिद रतूबात खारिज हो जाती हैं और मर्ज रफा हो जाता है। इसी बदौलत इन दवाओं को मुफज्जर दवाएं कहा जाता है। मुफज्जर यानी फाड़ने वाली और आम को फाड़ने वाली दवाएं। इनकी मिसाल में हड़ताल वर्की, हीरा कसीस, सफ़ेदा, चूना, आग या मदार, सुहागा, हालून, रतन जोत या जोगी बादशाह, इसके अलावा जंगली प्याज, तोहर, गोलर, शीरे अंजीर यानी अंजीर के पौधे का दूध, किस्त वगैरह शामिल हैं। ये जितनी भी दवाएं जिनकी आपको तस्वीर दिखाई हैं या जिनके आपको नाम बताए गए हैं, ये तमाम दवाएं मुफज्जर सिफ्त रखती हैं, यानी वर्मों को और आम को फाड़ने की कुव्वत रखती हैं। ये दवाएं बैरूनी तौर पर भी इस्तेमाल में लाई जाती हैं और कुछ मखसूस प्रोसेस से गुजार कर अंदरूनी तौर पर भी इस्तेमाल में लाई जाती हैं, और जिस्म में बनने वाले फोड़ों और वर्मों को पका देती हैं अपनी हरारत और तेज़ी की बदौलत। और जब वो वर्म जल्द पक जाते हैं तो जल्द ही वो फट जाते हैं और उनके अंदर जितना भी मवाद, जितना भी फासिद रतूबात रुकी होती हैं, जम होती हैं, वो सारी इखराज पा जाती हैं और ख़ारिज होने के बाद वो वर्म जल्द ठीक हो जाते हैं। यानी ये दवाएं जिनका जिक्र आपके सामने किया, ये मुफरद हालत में या मुरक्कब सूरत में अंदरूनी तौर पर या बैरूनी तौर पर इस्तेमाल करके और आम को फाड़ने के लिए इनको इस्तेमाल में लाया जा सकता है। तिब के तलबा इसको, इन दवाओं को अच्छी तरह से पहचान लें, इनके नाम ज़हनशीन कर लें और आम पब्लिक इनके इस्तेमाल से पहले अपने करीबी मालिज से ज़रूर मुशावरत कर लें। अब हम इन दवाओं को जूम करके देख लेते हैं ताकि इनकी पहचान में भी आपको आसानी रहे। सबसे पहले स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा हड़ताल वर्की, हीरा कसीस, सफ़ेदा काशगरी, इसी तरह से चूना, आक या मदार। अमूमन इसका दूध भी इस्तेमाल किया जाता है, इसके पत्ते भी इस्तेमाल में लाए जाते हैं, इसका फूल भी इस्तेमाल में लाया जाता है। इसी तरह से सुहागा या बोरिक्स, जिसे अमूमन बरियां करके इस्तेमाल किया जाता है, किसी बर्तन में रख कर आग पे रखा जाता है और इसको खुश्क कर लिया जाता है, इसमें मौजूद पानी को खुश्क किया जाता है और ये बरियां हो जाता है। इसे ही सुहागा बरियां कहा जाता है और ज़्यादातर यही इस्तेमाल में लाया जाता है। इसी तरह से हालून या हब्बुर इरशाद और रतन जोत या जिसे देसी ज़ुबान में जोगी बादशाह भी कहा जाता है। ये तमाम दवाएं जिनका आपके सामने जिक्र किया, ये तमाम मुफज्जर दवाएं हैं, वर्मों को या फोड़ों को फाड़ने वाली दवाएं हैं। अब अगली स्लाइड में हम मुगर्री यानी चिपकने वाली दवाओं का जिक्र करते हैं कि मुगर्री या चिपकने वाली दवाएं कौन सी होती हैं। ये ऐसी दवाएं होती हैं जो अपनी लेसदार रतूबत की वजह से चिपकने की सलाहियत रखती हैं और लेसदार मादों से रगों के मुंह बंद करने की कुव्वत रखती हों। इन्हीं दवाओं को मुगर्री यानी चिपकने वाली दवाएं कहा जाता है। अमूमन सर्दी खुश्की का इनमें गलबा होता है। अगर इन दवाओं को हरारत दे दी जाए या भून लिया जाए तो इनमें सर्दी कम हो जाती है और खुश्की गालिब आ जाती है, और जब ये जिस्म में दाखिल होती हैं तो अपनी सर्दी खुश्की या खुश्की सर्दी की बदौलत सुकेड़ पैदा करती हैं। जिस्म के अंदरूनी अज़ा में से जहाँ कहीं से भी खून बह रहा हो उस खून को रोक देती हैं। अपनी इस सिफ्त की वजह से ये जिस्म में लेसदार मादे पैदा करती हैं और रगों के मुंह को बंद करती हैं, बहते हुए खून को रोक देती हैं। इसी सिफ्त की बदौलत इन्हें मुगर्री यानी चिपकने वाली दवाएं कहा जाता है। इनकी मिसालों में गोंद कतीरा, पनीर, समक अरबी, सरेश, सरेशम माई और सफ़ेदा वगैरह शामिल हैं। कुछ की आपको यहाँ पे तस्वीर दिखाई गई हैं। ये तमाम दवाएं मुगर्री दवाएं हैं, चिपकने वाली दवाएं हैं। इनके इस्तेमाल से बहता हुआ खून अंदरूनी आज़ा से रुक जाता है। ये अंदरूनी आज़ा की रगों को सुकेड़ती हैं और बहते हुए खून को रोक देती हैं, या जिस्म में कहीं पे कोई सोजिश हो तो उसको रफ़ा कर देती हैं। जी तो दोस्तों, आज के लेक्चर में हमने बहुत सारी तिब्बी इस्तिलाहात को भी सीखा और साथ साथ बहुत सारे अमराज में इस्तेमाल होने वाली दवाओं के बारे में भी मिसालों और तस्वीर के साथ सीखा। इसी तरह से हम अपने अगले लेक्चर में कुछ नए टॉपिक्स के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, कुछ नई तिब्बी इस्तिलाहात आपके सामने बयान करेंगे और कुछ दीगर अमराज में इस्तेमाल होने वाली दवाओं के बारे में तस्वीर और मिसालों के साथ सीखेंगे। हम अपने अगले लेक्चर में फर्रत लाने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे, जख्म डालने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे, जिस्म पर पैदा होने वाले बद गोश्त को काटने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे, और मैदा में अगर कोई जहरीली चीज़, कोई मुज़िर चीज़ दाखिल हो जाए तो उसको के ज़रिए ख़ारिज करने वाली दवाओं के बारे में सीखेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको आज का ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के मज़ीद वीडियो लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो मेरे YouTube चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। अपनी मुफीद आरा व तजावीज़ से हमें कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर आगाह फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम, आपका दोस्त हकीम एजाज़ अली अज़ीम।